अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मलिक साजिद अल-फ़िहानी। नाज़रीन मोहतरम, आज के इस मामला फ़हमी में हम बात करेंगे सियासी मंजरनामे की। सियासी मंजरनामा पिछले 1-1.5 साल से जो है वो उतार चढ़ाव का शिकार रहा है। नवाज शरीफ साहब जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, ये 1.5 साल पहले जो है वो वतन वापस आते हैं और इनके लिए ये कहा जा रहा था कि चौथी बार वज़ीर आज़म ये बनने के लिए पाकिस्तान तशरीफ़ लाएँ। पाकिस्तान तशरीफ़ लाते हैं, इलेक्शन होता है, मुस्लिम लीग नून जीत जाती है और जो इमरान खान साहब हैं वो पाबंद सलासल हो जाते हैं। हाल ही में 2-3 पेशरफ्त हुई हैं जिसमें चीफ जस्टिस साहब रिटायर हो गए हैं, नए चीफ जस्टिस साहब जो है वो तशरीफ़ ला चुके हैं और आइनी तरमीम भी हुई हैं हाल ही में। और नवाज शरीफ साहब जो है वो दोबारा मुल्क से दूसरे मुल्क में दोबारा जा चुके हैं। तो ये तमाम तक गुफ्तगू सियासी मंजरनामे के हवाले से हम करेंगे और गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जो कि पेशे के एतबार से तो माहिर तिब हैं, लेकिन सियासी मंजरनामे के ऊपर भी गहरी नज़र रखते हैं। जनाब डॉक्टर राना सर, खुश आमदीद। थैंक यू सर। कैसे हैं डॉक्टर साहब? अल्हम्दुलिल्लाह सर। डॉक्टर साहब, पिछले साल 1.5 साल में बड़े उतार चढ़ाव है मुल्क की सियासत में। जी बिल्कुल। तो किस तरह देखते हैं सियासी मंजरनामा आप? अभी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सर चेंज हुए हैं, उनकी चेंज होने के साथ ही काफ़ी सारी तब्दीलियाँ सर नज़र आ रही हैं। अच्छा जी। सबसे बड़ी तब्दीली तो ये कि मियां नवाज शरीफ साहब जो कि चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के लिए पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे जी सर, वो चले गए यूके कल रात। उनका आना जाना तो लगा रहता है, वो माजी में भी जाते रहे हैं, ये कोई खास जी उनके देखिए अचंभे वाली बात तो नहीं जी। अच्छा सर, ये कि माजी में भी आपने जैसे फरमाया जाते रहे हैं, उनका जाना जो हमेशा है वो सबको सोच में मुब्तला कर देता है सर। हाँ, ये आप कह सकते हैं। हाँ जी। पिछले काफ़ी अर्से से वो पाकिस्तान में थे, एकदम से चीफ जस्टिस साहब की तब्दीली और मियां साहब का बाहर चले जाना एक शायद बहुत बड़े तूफ़ान का या तब्दीली का, तूफ़ान मीन्स तब्दीली का पेश खैमा हो सकता है। मैक्सिमम चांसेस यही है सर। कैसे हैं आप? क्या नज़र आ रहा है? सर, मियां साहब एक मंझे हुए सियासतदान है, पाकिस्तान से बाहर जाने में बहुत स्ट्रॉन्ग रिकॉर्ड है सर उनका, अच्छी सोच रखते हैं, इन टाइम फैसले कर जाते हैं। उनका सर पाकिस्तान से जाना और फिर वापस इनका एकदम से सर चले जाना कोई इस तरह का प्लान नहीं था। पहले प्लान बता रहे थे कि पहले वो यूके जाएंगे, फिर शायद अमेरिका जाएंगे, उसके बाद यूरोप में उनके कोई विजिट्स हैं। लेकिन यह है कि पंजाबी में कहते हैं चुप चुपी थे, इस तरह से चले जाना। फिर उनका सर जिस तरह से इस्तकबाल हुआ यूके में, जो नून लीग हैं पार्टी, जो उनके पार्टी के लोग हैं, उन्होंने फूल बरसाए मियां साहब पे। मुखालफ जमातों ने मियां साहब के ख़िलाफ़ नारेबाजी भी की और उनकी गाड़ी रोक के उनके ख़िलाफ़ सामने अपने झंडे भी लहराए। तो सर ये एक मुझे ऐसे लगता है, अल्लाह बेहतर जानता है क्या है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कोई ना कोई मुल्क में तब्दीली आने वाली है सर, बड़ी तब्दीली। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नारा है कि हम तब्दीली लेके आएंगे, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आ रही है? सर फ़िलहाल ऐसे ही लग रहा है कि शायद उनके लिए रास्ते हमवार हो रहे हैं सर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। नवाज शरीफ साहब चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के लिए आए थे। जी मलिक साहब। बनने क्यों नहीं? सर आए तो वज़ीर आज़म बनने थे, उनके प्लान भी ये थे और इसी वादे पे ही जो तज्ज़िया निगार हैं उनका भी यही कहना था, मियां साहब की पार्टी के बहुत सारे लोगों का यही कहना था। वो बनने वज़ीर आज़म ही आए थे चौथी बार, लेकिन वो वज़ीर आज़म नहीं बने, इसलिए कि शायद जो वज़ीर आज़म बनाने वाली क़ुव्वतें हैं उनको अंदाज़ा हो गया था कि या तो मियां साहब फेवरेट कैंडिडेट नहीं रहे, या मियां साहब के कुछ एक्ट ऐसे थे कि वज़ीर आज़म बनाने वाले जो थे उनके साथ वादा करके उनको लाया गया था, उन लोगों को ये अंदाज़ा हो गया कि मियां साहब हमारी बात पूरी तरह से मानेंगे नहीं। ये दो ही पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं ना। तो बहरहाल मियां साहब का सर एक मुकाम है सियासत में, बड़ा कद है। तो मेरा जहाँ तक ख्याल है कि शायद मियां साहब के साथ जो 2-3 बार हो चुका हुआ है, मियां साहब ने सारी बातें मानने से इनकार किया होगा तो उन्हें वो फेवरेट कैंडिडेट फॉर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान नहीं रहे। खैर, जब वो तशरीफ़ लाए सर उस वक्त उन्होंने कबूतर भी उड़ाए थे, आपने देखा होगा लाहौर में। हाँ जी, बहुत रूह परवर मंजर था सर। उनकी बेटी जो इस वक्त CM पंजाब है, मरियम नवाज़ साहिबा, वो उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद थी। मियां साहब को अगर सर देखा जाए, मियां साहब की जो सियासत थी वो शायद इस वक्त इतने लंबा अरसा गुजरने के बाद शायद वो किसी पॉजिटिव साइड पे जाती अगर मियां साहब के पास इख्तियार होता तो। लेकिन सर मियां साहब को इख्तियार नहीं दिया गया या मियां साहब ने नहीं लिया, दो ही पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है। बहरहाल मियां साहब एक ख़ास टाइम पाकिस्तान में गुजारने के बाद महफूज तरीके से सर लंदन जा चुके हैं, जहाँ पे उनका घर है, जहाँ पे मियां साहब वहाँ पे बैठ के पार्टी चलाएंगे
اور جہاں پہ یہاں انہیں پہ مکمل آزادی ہے. فیملی نہیں ہے یہاں پہ، تو وہ کہتے ہیں میرا ملک ہے، میری عوام ہے. نہیں سر، یہ ملک وہ وہاں پہ کہاں چلی جاتی نہیں، یہ ملک نہ تو میاں صاحب کا ہے، یہ ملک نہ زرداری صاحب کا ہے، نہ یہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کا ہے. سر یہ ملک ہے غریب عوام کا، جن کا جو پیدا اسی ملک میں ہوتے ہیں اور مرتے یہیں پہ ہیں، جو محب وطن ہیں. سر باقی کسی کا ملک نہیں ہے، یہ یقین کریں کسی کا نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، چیف جسٹس آف پاکستان جی سر. تبدیل ہو گئے ہیں، تو نئے آنے والے چیف جسٹس صاحب سے کیا توقعات رکھتے ہیں؟ سر نئے آنے والے چیف جسٹس صاحب دیکھیں، بات یہ ہے کہ جو پہلے چیف جسٹس صاحب قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے، ان کا دور سر ایک کیا کہتے ہیں کہ ڈیلی کوئی نہ کوئی چیز، ڈیلی کوئی نہ کوئی ایسی سیاپا کھڑا ہو جاتا تھا کسی نہ کسی صورت میں. اب وہ دیکھیں ججز بھی آپس میں تقسیم تھے، ہائی کورٹ کے بھی، سپریم کورٹ کے بھی، کچھ ان کے حق میں تھے، کچھ ان کے مخالف تھے. اب نئے چیف جسٹس صاحب کو سب سے بڑا چیلنج تو یہ فیس کرنا پڑے گا کہ سب کو ساتھ لے کے کیسے چلنا ہے، وہ سب کو ساتھ لے کے چل پاتے ہیں یا نہیں. جی پاکستان میں جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، جو سٹیٹس ہے سر، اس کو دیکھنے کے لیے، اس کو واقعی لا اینڈ آرڈر کی امپلیمنٹیشن کے لیے یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا سر. چادر چار دیواری کا تحفظ اس طرح سے پچھلے دور میں سر پامال کیا گیا، شاعروں کو گرفتار کر لیا، صحافی جو پسند نہ آیا اس کو کر لیا، ایون کہ سپریم کورٹ میں اس طرح کے کیسز جاتے رہے. لیکن سپریم کورٹ دیکھیں، ان جو عدالتیں ہیں ان کا کام ہے لا اینڈ آرڈر جو ہے، جو قانون ہے کم از کم یا آئین ہے، اس کی امپلیمنٹیشن کم از کم ہو. تو قاضی صاحب اس میں ناکام رہے سر، بہت برا دور رہا ان کے. جو دور حکومت تو نہیں کہا، ان کا جو ٹائم تھا، ان کا جو ڈیوریشن تھا. ان چیف جسٹس صاحب کو یہ بہرحال ثابت کرنا پڑے گا کہ واقعی سپریم کورٹ یا عدالتیں جو ہیں ملک میں آئین کی پاسداری کروائیں گی. یہ سر آئینی ترمیم ہو گیا 26. جی سر. تو آئینی ترمیم کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ کیا یہ ملک کے مفاد میں بہتر رہے گی؟ سر اگر سر اس کے دو اینگلز ہیں. ایک اینگل سے دیکھا جائے تو بالکل ہونی بھی چاہیے، ایسا ہونا چاہیے تھا. کسی کے پاس اس طرح کا اختیار نہیں ہونا چاہیے تھا کہ جو عوام کی الیکٹ کی ہوئی حکومت ہے اس کو کوئی بھی عدالت یا کوئی بھی بندہ یہ کہہ کے ختم کر دے کہ یہ غیر آئینی ہے. ٹھیک ہے سر، بالکل صحیح. اور دوسرے نمبر پہ یہ بھی ہے کہ اگر عدالتوں کو زنجیریں ڈال دی جائیں گی تو پھر تو سر کوئی قانون کو فالو ہی نہیں کرے گا، پھر تو جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا قانون آ جائے گا سر. صحیح. مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں پاکستان کا سیاسی دور؟ سر مستقبل یہ ہے کہ بہت جلد کوئی چینج آنے والی ہے، ایسے لگتا ہے. مجھے نہیں پتہ، نہ میرے کوئی سورسز ہیں، لیکن لگتا ہے کہ ایک چینج آنے والی ہے. چینجز اس سے پہلے بھی آتی رہی ہیں. ریجیم چینج ہوئی تھی لاسٹ، آپ کا جو بانی پی ٹی آئی تھے ان کی حکومت تھی، پاکستان تحریک انصاف کی. کوئی مستقبل قریب میں سر کوئی بہت اچھا مستقبل نہیں دیکھا جا رہا سر پاکستان کا. دور سے لیکن اچھے کی امید، دور اچھے کی امید ضرور ہے، لیکن سر کچھ اس طرح کا نہیں ہے کہ پاکستان کے حالات کوئی بہت بہتر ہو جائیں گے. اس طرح کے سر بالکل بھی کوئی. سر دیکھیں جس نہج پہ حالات پہنچ چکے ہیں نا، یہاں پہ کوئی آپ سونے کا بندہ بھی لا کے بٹھا دینا تو سر وہ 10 15 20 30 سالوں میں بڑی مشکل سے تھوڑے بہت حالات سیٹل کر پائے گا. بہت شکریہ. کی راہوں پہ گامزن دیکھنا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ ملک کے ساتھ، ملک کی عوام کے ساتھ مخلص ہو کے جو ہے وہ ملک کے لیے کام کریں، اور جو حکومت بن جاتی ہے یا بنائی جاتی ہے اس کو کام کرنے دیا جائے، اس کا دورانیہ پورا ہونے دیا جائے. اور عدالتیں جو ہیں وہ بالکل نیوٹرل ہو کے جو ہے وہ اپنا اگر فرائض منصبی اپنے سر انجام دیں تو یقیناً ہمارا ملک آہستہ آہستہ ترقی کی راہوں پہ ایسا گامزن ہوگا کہ ایک دنیا کے اوپر ایک ابھرتا ہوا ایسا ملک سامنے آئے گا. تو آج کے اپنے اس پروگرام میں مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد. آپ دیکھ رہے ہیں ارتقائے فہم ڈیجیٹل.